नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व सल्लिम तस्लीमा। एक भाई ने फरमाइश की कि आप कमेंट पर भी कोई वीडियो बना दें। जो अहबाब आपको कमेंट करते रहते हैं, कोई सवाल जवाब करते हैं, तो उसके हवाले से भी आप वीडियो बना दें। मैंने कहा कि ज़रूर इंशाअल्लाह मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा। तो आज की वीडियो है आपके सवालात के जवाबात के हवाले से। तो पहला सवाल है, एक भाई पूछते हैं कि हांडी का अमल का तवीज़ बताओ। हांडी के अमाल बाज़ तो बग़ैर तवीज़ वाले होते हैं कि हांडी ली जाती है, उसमें सामान वगैरह डाला जाता है, फिर उस पर पढ़ी पढ़ी जाती है, फिर उसको बंद करके मरीज के जिस्म पर फेर कर उसे आग पर रखा जाता है पानी वगैरह डालकर। और कुछ ऐसे होते हैं कि उनमें तवीज़ का इस्तेमाल भी किया जाता है। तो इसके लिए आप 15 का नक्श बना लें आतशी चाल में, ठीक है। अगर ये ना बना सके तो हाफिजुन हफीजुन रकीबुन वकीलुन, इन 4 कलिमात को 4 बार लिख लें, ठीक है। या फिर इस मिजात का नक्श भी आप बना सकते हैं। तो इस मिजात को आप लिख लें 66 बार, ठीक है। दूसरे भाई सवाल करते हैं कि जिन्नात की तकलीफ है, इसका हल बताओ। तो भाई अगर किसी को जिन्नात की तकलीफ है तो इसके लिए मंजिल का अमल इंतहाई मुजर्रब अमल है। 33 आयात हैं। हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह और हमारे और बुजुर्गान दीन भी इसको इस्तेमाल करते आए हैं शुरू से। तो ये चोरों डाकू से जहाँ इससे हिफाजत होती है, ख़ासकर जादू जिन्नात से भी आदमी को छुटकारा मिलता है। अगर आप पर जिन्नात का मसला है या आपके किसी अजीज़ के साथ, तो सुबह शाम 7 बार मंजिल को पढ़ें। सुबह शाम 7 बार मंजिल। अगर 7 बार नहीं पढ़ सकते तो कम से कम 3 बार मंजिल को पढ़ें। जब आयतल कुर्सी पर पहुँचें तो इसको 21 बार पढ़ें। पानी अपने सामने रखें, मंजिल पढ़कर पानी पर दम करें, उस पानी को सुबह शाम पिएं और साथ में बड़े गोश्त का परहेज भी रखें। 21-21 दिन के 3 कोर्स कर लें। देखिए, जिन्नात की मर्ज एक नई होती है, दूसरी पुरानी। अगर जिन्नात शुरू में लग जाए ना तो उसका इलाज जल्द हो जाता है। अगर जिन्नात की मर्ज तवील अरसे से हो तो फिर इलाज में कुछ वक्त लग जाता है। बाकी अगर इस अमल से आपके जिन्नात ना भागें तो किसी करीबी आमिल से आप इलाज करवाएं जो वाकई जिन्नाती आमिल हो, ठीक है। अगर ना मंजिल का अमल 100% मुजर्रब अमल है जिन्नात शयातीन को दूर करने के हवाले से। तीसरे साहब लिखते हैं कि आपकी नज़र में सबसे आसान हज़रात का अमल कौन सा है। मेरे भाई, या अल्लाह या लतीफ़ो या खबीरो, ये हज़रात का अमल इंतहाई आसान है, 1.25 लाख की तादाद में। आसान का मतलब कुछ लोग ये कह देते हैं कि जी हमें कोई लफ्ज़ बता दो, बस हम उसको ज़बान पर लाएं और हमारी हज़रात जो है वो खुल जाए। ऐसा कोई अमल नहीं है मेरे भाई। तो हर फन के अंदर मेहनत करना पड़ती है। तो या अल्लाह या लतीफ़ या खबीर को आप 1.25 लाख बार आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा और भी हज़रात के अमल हैं, ठीक है। सूरतुल मुज़्ज़म्मिल का है, सूरतुल कौसर का अमल है। इसी तरह या खबीर अखबिरनी, या अलीम अल्लिमनी, या रशीद अरशिदनी, इसका अमल है। लेकिन ये सब 1.25 लाख की तादाद में करने पड़ते हैं। ऐसा नहीं है कोई अमल कि आप लफ्ज़ ज़बान पर लाओ और आपकी हाज़रात खुल जाए, ऐसा कोई अमल नहीं है। जो भी अमाल हैं सबकी मेहनत है। और इसमें ज़ात का अमल भी है इस हवाले से। तो इसमें ज़ात को 4400 बार आप डेली पढ़ें 41 रात तक। इंशाअल्लाह इससे भी आपकी हाज़रात खुल जाएंगी और आप साहिब कश्फ भी बन जाएंगे, बशर्ते कि आप हलाल रिज़्क़ खाते हैं। चौथे साहब लिखते हैं कि असहाब काफ के नक्श को कॉपी करवा लूँ, काम हो जाएगा। बेहतर यही है कि आप असहाब काफ के नामों को लिख लें, फिर नीचे आप अपना मकसद लिखें। इंशाअल्लाह आपका काम हो जाएगा, बशर्ते कि आपका काम सही हो। 5वें साहब लिखते हैं कि सूरह मुज़्ज़म्मिल से तशखीस का तरीक़ा कार बताओ। इंतहाई आसान है। अगर मरीज़ मर्द हो, यहाँ पर निशान लगा लें, एक यहाँ पर निशान लगा लें, फिर इस जगह की पैमाइश कर लें।
یا تو آپ یوں 4 انگلیاں رکھیں، ادھر بھی نشان لگائیں، ادھر بھی نشان لگائیں، 3 بار سورۃ المزمل پڑھ کر دم کریں، پھر دیکھیں نشان گھٹتا ہے یا بڑھتا ہے۔ نشان جائے بڑھ تو جنات کم ہو، جائے تو پھر جادو کچھ نہ ہو تو پھر کوئی پرابلم نہیں۔ اور 7 بار سورہ مزمل پڑھ کر کپڑے پر دم کر کے بھی آپ تشخیص کر سکتے ہیں سورۃ المزمل کے ذریعے سے۔ نمبر 6، گھر والوں کا علاج کر سکوں ایسا کوئی عمل بتائیے۔ جی بھائی، ایسے کافی سارے اعمال ہیں جن کو کر کے آپ اپنا اور اپنے گھر والوں کا علاج کر سکتے ہیں۔ آیت الکرسی کا عمل بہترین عمل ہے۔ 313 کی تعداد میں آپ آیت الکرسی کی زکوٰۃ نکال لیں، پھر اس کے بعد آپ اپنے گھر والوں کا علاج بھی بآسانی کر سکیں گے۔ گھر میں کوئی جادو آ جاتا ہے، کوئی جنات آ جاتے ہیں، تو آیت الکرسی کا عامل گھر والوں کا علاج بآسانی کر سکتا ہے۔ نمبر 7، ہمزاد کو تابع کرنے کا عمل بتاؤ۔ میرے بھائی، اس کے متعلق میرا صحیح مشورہ یہی ہے ہمزاد کے متعلق کہ کسی یوٹیوب پر عامل کیا بتائے ہوئے عمل سے آپ ہمزاد کی تذکیر نہ کریں۔ ویسے علمی طور پر آپ اس عمل کو اپنے ذہن میں رکھیں، ٹھیک ہے، معلوماتی طور پر، لیکن فی نفسی آپ اس کو کرنے لگ جائیں، پھر آپ کا رابطہ بھی نہ ہو اس عامل صاحب سے، آپ کی جان پہچان بھی نہ ہو، پھر آپ رجت کے شکار ہو جائیں تو پھر بھائی ذمہ دار کون ہوگا؟ بہتر یہی ہے، عامل حضرات جو ہوتے ہیں نا میرے بھائی، اس کام کو جب سکھلاتے ہیں تو ایک ترتیب ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ شروع میں وہ نارمل وظائف کرواتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ لو، اسم ذات کو پڑھ لو، سورہ اخلاص کو پڑھ لو، پھر ان سب اعمال کی تعداد بھی تھوڑی رکھتے ہیں، زیادہ تعداد میں نہیں۔ جب کچھ دفاع مضبوط ہو جاتا ہے پھر ان چیزوں کی طرف عامل لے کر آتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ہمزاد بھی آ جاتا ہے، موکلات بھی، اور جنات کے اعمال وظائف بھی۔ یکدم جو بندہ کوشش کرتا ہے کہ میں جنات کو تابع کر لوں، ہمزاد کو تابع کر لوں، اور اس سے قبل اس نے کوئی عمل کوئی وظیفہ نہیں کیا ہوتا، تو وہ بیچارہ رجعت کا شکار ہو جاتا ہے۔ پھر وہ در بدر بھاگتے ہیں کہ جی ہمارا علاج ہو جائے، ان کے گھر والے علاج کے لیے ان کو لے جاتے ہیں، تو پھر بہت مشکل سے بعضوں کا علاج ہو جاتا ہے، اور بعضوں کا تو علاج ہوتا ہی نہیں۔ میں جہاں پڑھا رہا ہوں نا، تو ہمارے ساتھ ایک گھر ہے کچھ فاصلے پر، تو وہاں پر ایک بندہ تھا، تو اس نے بھی یہ اعمال وظائف شروع کر دیے نہر پر بیٹھ کر۔ چند سال تک تو وہ کرتا رہا، پھر اس کا تو کوئی استاد تھا نہیں، بس کتب سے دیکھ کر وہ اعمال وظائف کرتا تھا۔ اب وہ بیچارہ رجعت کے اندر مبتلا ہے۔ تو میرے بھائی، ایسے وظائف اعمال وقت مانگتے ہیں، محنت مانگتے ہیں، اور پہلے آپ کا دفاع اچھے طریقے سے مضبوط ہونا چاہیے۔ 10 15 20 وظائف آپ نے کیے ہوں، ایسے اگر کوئی عامل آپ کو کہہ دے کہ میں آپ کو ہمزاد کا عمل ایسے ہی کروا دیتا ہوں، تو پھر لا محالہ کوئی نہ کوئی نقصان آپ کر بیٹھیں گے۔ نمبر 8، عمل کروا سکتے ہو آپ؟ جی ہاں، الحمدللہ میں عمل کروا سکتا ہوں۔ کوئی بھی آپ نارمل عمل کرنا چاہیں میں کروا دوں گا، یا کوئی بڑا عمل ہو وہ بھی کروا دوں گا، لیکن جو تذکیرات کے اعمال ہوتے ہیں میرے بھائی، وہ ایسے نہیں آ سکتے کہ آپ اس کی فرمائش کر دیں کہ مجھے کوئی جن تابع کرنے کا عمل بتا دو، تو میرے بھائی ایسی چیزیں اینڈ میں آتی ہیں، آخر میں۔ ہاں، جو کہ آپ عمل کرنا چاہتے ہیں، آیت الکرسی کا کرنا چاہیں، چہل کاف کا، سورہ اخلاص کا، معوذتین کا، سورہ فاتحہ کا، سورہ جن کا نارمل والا عمل، سورۃ المزمل کا، ایسے اعمال میں ضرور آپ کو کروا دوں گا۔ اسی طرح دعا حزب البحر ہے، آیت کتب ہے، تو اس طرح کے وظائف اعمال میں کروا سکتا ہوں۔ باقی اور کوئی سوالات آپ کے ذہن میں ہوں تو کمنٹ کر کے آپ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔